جب تک میں کوفے میں رہی 2-3 سبز رنگ سے زیادہ نہیں دیکھا تھا، لیکن یہاں اب تک 7 سبز رنگ سے زیادہ دیکھ چکی ہوں۔ خدا میری ماں کی مغفرت کرے، وہ کہتی تھی جو بھی 40 سبز رنگ دیکھ لے گا 40 حاسدوں سے امان میں رہے گا۔ کہاں کھو گئے؟ نہیں معلوم۔ نہیں معلوم؟ جو سردار اپنی حکومت کی حدوں کو نہ جانے وہ انہیں کیسے سنبھالے گا؟ مالک کی حد وہ 7واں سبز رنگ ہے جسے تم نے اہمیت نہیں دی۔ کہاں ہو ابراہیم؟ قلزم، قلزم کے بعد فسطاط، فسطاط کے بعد مصر۔ مرحبا سردار، مرحبا۔ تاریخ تھکے سرداروں کو پرانے گھوڑوں کی طرح ہر منزل پر بدل دیتی ہے۔ بوڑھوں کو اجازت ہے کچھ دیر آرام کر لیں۔ یہیں رکیں گے۔ تعجب ہے، ہنس رہے ہو؟ ہنس رہا ہوں کیونکہ علی کا سردار ہنس۔ سرداروں کی ہنسی کے پیچھے ہمیشہ طوفان ہوتا ہے۔ خوب جانتا ہوں، جب تھک جاتے ہیں تو ہنستے ہیں۔ ان کا تو گر ہی گھوڑا زین اور رکاب تھا بیٹا، وہ سفر سے نہیں تھکتے۔ ہمیں 50 قدموں سے زیادہ دور نہیں ہونا چاہیے۔ ڈر رہی ہو؟ نہیں معلوم۔ جس عورت کو اپنے عہد و پیما کے حدود کا علم نہ ہو وہ اپنے عہد کیسے پورا کر سکے گی؟ اپنے دکھ میں ہاجر کو شریک کرنا نہیں چاہتے؟ مصر فرعون پسند سرزمین نہیں۔ اس کے تینوں احرام سریا سے دہن کجی ہے۔ نیل کی طغیانی خود ایک مسئلہ ہے۔ اس کے بدترین خداؤں کی کہانیاں انسانوں، درختوں اور پتھروں پر جادو کرتی ہیں۔ نہ قیس سنبھال سکے نہ محمد، ان میں سے کوئی بھی معمولی آدمی نہیں تھا، لیکن اس پرانے فرعون کا مقابلہ نہ کر سکے۔ مجھے ایسے حریفوں کے مقابل جانا ہے جن کے مکر و فریب کے گھوڑوں کے صرف نشان رہ گئے ہیں۔ ایک جگہ کسی امیر کو معزول کرنا ہولناک اثرات رکھتا ہے۔ ڈرتا ہوں کہ ایک عمر محبت کو مصر میں کھو نہ دوں۔ مالک، سفر پر خطر ہے، کسی پہ اعتماد نہ کرنا، حتیٰ کہ ہاجر۔
नया ओहदा मुबारक हो इब्राहिम। सरदार, लश्कर के मनसबदार आपसे कुछ वजाहत चाहते हैं। गुंजान रास्ते से मिस्र क्यों जा रहे हैं? सरदार, मख्फियाना तौर पर मिस्र क्यों जा रहे हैं? गैर लश्कर के मिस्र क्यों जा रहे हैं? सरदार, शहर में क़याम क्यों नहीं करते? मालिक अश्तर के साथ हम सफर हो तो चुनो चरा मत करो। ठीक है, रात खाना क्या खाएंगे? क्या हम खाके कुलजुम से भी ज्यादा बेअर्जिश थे जो हमें जियारत से भी महरूम रखा सरदार? खुदा कुलजुम और अहले कुलजुम को माफ ना करे अगर वो गफलत करें और अजीज तरीन यावर अमीर अल मोमिनीन की खुशबू से महरूम रहकर शाबान से रमजान में दाखिल हो जाएं। बीवी, क्या हम यहूदी हैं कि फातिमा जहरा की खुशबू से अपनी कनीजों को महरूम कर रही हैं? ये अहले कुलजुम के लिए शर्मिंदगी है। अभी आपके खादिम नहीं मरे जो आप बयाबान में रात गुजारे। यहाँ से मिस्र जा रहे हैं और हमें सिर्फ यहाँ से गुजरने का हुक्म है। मख्फी और गुंजान रास्ते से जा रहे हैं ताकि जल्द से जल्द अमीरुल मोमिनीन का खत मिस्र पहुंचा दें। आपसे मिलना या न मिलना अली के चाहने वालों से मालिक की मोहब्बत को कम नहीं करेगा। आपसे मुलाकात हमारे लिए बाइस इज्जत है। कुलजुम और अहाली कुलजुम की खुशी ही अली व असहाब से मोहब्बत करना है। आपके कदम अगर हमारी अंधी आंखों पर पड़ जाएं तो वो बीना हो जाएं। हमारे गरीबाना दस्तरखान को बरकत से महरूम ना करें। भाई, हमारे पास वक्त कम है। मिस्र के हालात अच्छे नहीं हैं। अली के चाहने वाले हरगिज नहीं चाहेंगे कि उनकी हुकूमत का काम पीछे रह जाए। हरगिज नहीं। मेरा मकसद तो ये था कि आज की रात हकीर के गरीब खाने पर बसर करते और तुलुए आफ्ताब के वक्त अहाली कुलजुम की दुआ के साथ रुखसत हो जाते। बहुत शुक्रिया, हमने पड़ाव डाल लिया है। इजाजत दें कि हम यहीं आराम करें और कुलजुम न जाएं। मैं तो आपके लिए आराम चाहता हूँ, फिर भी हम महरूम नहीं हैं। आपके मुबारक कदमों ने खाके कुलजुम को सारी आफतों से पाक कर दिया है। आपकी इस मोहब्बत को नहीं भुलाऊंगा। आने का शुक्रिया। मैं मजबूर हूं कि मख्फियाना सफर करूं। अहाली खुलजूम को हमारे यहाँ रहने की खबर न दी जाए। मैं कुछ नहीं कहूंगा, हवाओं पर मेरा बस नहीं चलेगा। जिसने भी अपना दिल अली के सुपुर्द किया है वो आज की रात अली की खुशबू जरूर सूंघेगा। खुदा हाफिज। नहीं सोएंगे? जब नींद तकसीम हो रही थी तो मैं मश्क शमशीर कर रहा था ताकि अली की पैरवी करते हुए अपने ख्याली अम्र इब्न अब्दवत को कत्ल कर दूं। पहुंचा तो नींद तकसीम हो चुकी थी। मैं हाजिर हूँ मालिक। मेरे सवाल का जवाब मुअम्मा नहीं, सिर्फ एक कलमा है। जागता रहूंगा। जागता रहूंगा ताकि कूफे के नखलिस्तान से अली की मुनाजात की आवाजें सुन सकूं। आपको याद होगा कि एक दिन मैंने चाहा था कि मुझे इश्क के माने बताओ।
آپ کے اس دن کے جواب کو میں آج سمجھ سکی. عشق ایک حالت ہے جیسے مالک کی علی کی نسبت. مالک میں آ رہا ہوں. مالک میں آپ کے استقبال کے لیے آ رہا ہوں. مالک اپنے سردار کے لیے شربت لایا ہوں, شہد کا شربت. لیجئے مالک, اس شربت کو قبول فرمائیے. میرا دل لرز رہا ہے مالک حمزہ کی زیارت کے لیے آیا ہوں. درود بر فخر دین مالک اشتر نقئی. درود ہو یاوران بے نام و نشان محمد علی پر, پیامبران صفا و اخلاص. آپ لوگوں کی اس قدر محبت کے میں لائق نہیں تھا. خاندان پیغمبر کی دور و نزدیک بھویں ہمارے لیے فاطمہ زہرا جیسی حرمت رکھتی ہیں. دعا کیجیے بی بی. پیجیے مالک, شہد کا شربت تھا. آپ کے ہاتھوں کا ہر شربت میرے لیے شہد کا شربت ہے. اس شربت کی تلافی کس چیز کے بدلے کروں بابا؟ سلامت رہو اور تیز تلوار چلاؤ, گھوڑا خوب دوڑاؤ. میں نے خود سردار کے تلوار چلانے کے انداز کو دیکھا. ہمارے بچے آپ کی تلوار چلانے کے قصے یاد کر رکھے ہیں کہ کس تیزی سے آپ تلوار چلاتے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. الوداع مالک, الوداع. مرحبا مرحبا بڑے میاں. کس بات کا مرحبا؟ تمہارے شربت پلانے کا. یہ شربت تو کوئی بڑھیا بھی لے جا کر ان کو پلا سکتی تھی.
मेरे शरबत को हर एक नहीं पिला सकता था। क्या मतलब? मुझे तो तेरी आंखों में शैतान नजर आ रहा है। जानते हो तुमने क्या काम किया है? काम नहीं। झूठ बोलते हो। तुमने खलीफा के अजीज तरीन यार को जहर पिलाया है। जहर? मैंने जहर दिया? वाह हो मुझ पर, मेरे हाथ क्यों नहीं टूट गए जब मुझसे ऐसा काम सरजद हुआ। वाह हो मुझ पर, ये मैंने क्या कहा, ये कैसा नजर होगा। मालिक मुझे माफ कर दे। खुदाया, ये आसमान क्यों नहीं टूट पड़ा मुझ पर। ए खाना खराब, तेरे मौत तेरे गम में रोए। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद। गुलजुम के शहद ने मेरे जिगर के टुकड़े टुकड़े कर दिए। मालिक, आपको जहर दे दिया है। हाँ, गुलजुम में नहीं, शाम में। हम लोग तो शाम गए ही नहीं। मेरे लाल, इस पे अबा का चप्पा चप्पा शाम है और यहाँ का हर हार तलवार है। कहाँ कहाँ? इमाम का हुक्म मिस्र पहुंचाना है, मिस्र पहुंचाना है। क्या कर दे, क्या कर दे, उल्टी कर दे। तकदीर को कैसे उलट सकता हूँ? क्या कर दो, हलक में उंगली डाल के शरबत को निकाल दो। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह व अशहदु अन्न अलिय्यन वलियुल्लाह।
लानत हो तुम पर खुदा की, लानत हो। हाजर के हिस्से का शरबत मालिक को क्यों पिला दिया? लानत हो तुम पर, लानत। बताओ, सुन रहा हूं। मालिक अश्तर को कुलजूम में जहर देकर मार डाला गया है। ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل. सब जगह ऐलान करवा दो कि खुदा का शहद की मक्खियों की सूरत में एक लश्कर है जो उसकी मशीयत से मारता है और जिंदगी देता है।
اے لوگو، مالک اشتر نقی کے جنازے کی تشریح، جو علی کا بے مثل و نظیر سردار تھا. سچ مچ اشتر مر گیا. مالک اشتر کے مرنے سے اب مجھے موت پر یقین ہو گیا. شروع کریں. کڑوا ہے یا کھٹا؟ کچھ بھی نہیں. پھیکا ہے؟ نہیں. پھر کیوں نہیں کھا رہے؟ شام کی سرزمین نے میری بھوک اڑا دی ہے. میں تو دھوپ، گرد و غبار اور اونٹ کا ساتھی ہوں. حجازی اونٹنی کے دودھ کا ایک پیالہ مجھے سیر نہیں کرتا، مست کر دیتا. کیا چاہتے ہو؟ سود کے بغیر حجاز. حجاز تمہارے ہاتھ میں تھا تو اسے سنبھال سکے؟ یہ کیا میری طاقت کا امتحان ہے؟ یہ اس انسان کی جسارت ہے جو معاویہ ابن ابی سفیان کے نام سے محمد مصطفیٰ کا بے رقیب خلیفہ ہے. آگ بگولا کیوں ہوتے ہو؟ جو بھی اس دسترخوان پہ بیٹھے گا وہ اپنی صلاحیتوں کے مطابق کھائے گا، نہ بھوک کے مطابق. مارفان امر آس نے مصر کو مالک اشتر کی موت کے عوض خریدا ہے. حسادت اور کینے میں شب و روز نہ گزارو، علی کا سوچو. جب تک علی زندہ ہے عراق اور حجاز کی حکومت خواب و خیال ہے. اب علی کافی کمزور ہو چکا ہے، ایک جھٹکے میں ٹوٹ جائے گا. فتح مکہ کے لیے مجھے ایک چھوٹا سا لشکر درکار ہے. مکے کا مصر سے مقایسہ نہ کرو، علی مولود کعبہ ہے. حجاز کو فتح کرنے کے لیے تمہیں جنوں سے مدد مانگنا پڑے گی.
ये सब झाड़ के लाया हूं। फूंक के देखिए, गुबार भी नहीं उड़ेगी। पूरा खजाना यही है जो आप देख रहे हैं। खजाने के खाली होने पर नाराज हो या खाना न खाने की वजह से? नहीं मालूम। इतना जानता हूं कि अगर मैं अंधा चूहा भी होता तो हर महीने खाने में से 3 या 4 सिक्के चुराता और बिल में घुसकर मजे मजे से बादाम और अखरोट खाता। नहीं चुराया है तो मरने के मुस्तहक हो। बताओ, चुराया है या नहीं? अमीर, मैं अभी जिंदा रहना चाहता हूं। तो चुराया है। खबीस। कहाँ फारूक? अमीर की सखावतें मुझे गुस्सा दिलाती हैं। जब ये बेजुबान सिक्के हराम किए जा रहे हो तो बेहतर है कि फारूक यहाँ से चला जाए ताकि ये सब देख ना सके। सुनो, हर नई खबर पर एक सिक्का दूंगा। सोना है। क्या मिस्र की खबर और अमरियास का हुकूमत संभालना एक सिक्के से ज्यादा की खबर नहीं? क्यों नहीं, इससे ज्यादा की खबर है। लेकिन खुद अमरियास की अब तक 3 तहरीरें हम तक पहुंच चुकी हैं। मोहम्मद इब्न अबू बकर को गधे की खाल में डालकर आग लगा दी गई और खुद अमरियास अपने हवारियों के साथ दरियाए नील जाता है ताकि तैरना सीख जाए। मिस्र की जो मछलियां होती हैं वो गीली मिट्टी की बू देती है। कोई और नई खबर? इराक में अंबार नामी एक शहर था, लेकिन अब इराक के नक्शे से साफ हो चुका है। हमने उसे खाक में मिला दिया है। तुमने नहीं किया, बल्कि उसे आग ने नाबूद किया है। और उस अंबार को जलाने का नक्शा मैंने ही बनाया था सरदार। अबा यजीद, कूफे में एक ऐसे शख्स को जानता हूं जो बगैर किसी खर्चो मखारिज के 3 लश्करों के बराबर कोशिश कर रहा है कि कूफा आपके सुपुर्द हो जाए। क्या इसका नाम एक सिक्के के बराबर नहीं? उसका नाम अशस तो नहीं? हाँ। अशस अजीम आदमी है, लेकिन अगर जुंदब का नाम सुनता तो तुम्हें 1000 सिक्के दे सकता था। ताजी खबर लाओ। अम्मू जान, आज मेरे घर एक बच्चे की विलादत हुई है। वलीद ने उस नौमौलूद का नाम माविया रखा है। मरहबा वलीद के सलीके पर। बच्चे के बाप तुम हो या वलीद? एक दिन एक चापलूस ने मेरे लिए दुआ की थी कि ऐशो इशरत करूं। ऐश तो कर रहे हो? नहीं मुजान, कहां? देख रहा हूं कि तुम टेढ़े चल रहे हो। तुम्हारे उल्टे ख्यालात मेरे लिए नाक की मक्खी हो गए। बहुत खुदरतमंद हो। हाँ हूं। अगर आपसे ज्यादा खुदरतमंद का पता बता दूं तो कितने सिक्के दोगे? ये सारे दे दूंगा।
مرحبا یزید، مرحبا. جسارت آل ابو سفیان کی ہمیشگی میراث ہے. یزید کی یہ مشق فتح شامات کی داستان یاد دلا رہی ہے. میں اپنی گزر جانے والی جوانی پر افسوس نہیں کروں گا، کیونکہ اب مجھے معلوم ہے کہ کوئی ہے جو میری راہ کو آگے بڑھائے گا. مرحبا یزید، تمہارا یہ برجستہ تلوار چلانا. جیتنے والے کی قدر و قیمت تو وہی جانتا ہے جو کھیلنے والا ہو. میں سمجھتا ہوں کہ اس آرام طلبی میں جس طرح اس نے کھیلا ہے مشکل کام ہے. ماننا پڑے گا کہ اس نے جیتنے کا کردار اچھا ادا کیا ہے. بھولو نہیں، اس طاقت کی مشق میں ہم جیتے ہیں. ولید، لڑو گے؟ میں حاضر ہوں. یزید جیسا تو نہیں. امو جان، میں کھیلے بغیر ہار قبول کر لیتا ہوں. تم دونوں رشتہ داروں کا بوجھ میرا عزیز اٹھائے گا. جو مہارت میں نے یزید میں دیکھی اس کے لیے تو یہ سرداران ہی کافی تھے. البتہ مشق شمشیر میں قوم اور قبیلے کے لوگ امان میں ہیں. کافی ہے. منتظر ہو کہ عورتیں خوشی سے تالیاں بجائیں. ان حضرت کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ہر شمشیر شمشیر مشق نہیں ہوا کرتی. وہ سمجھتا ہے، تم کیوں نہیں سمجھتے گردن ٹیڑھے؟ جلدی ہی سمجھ جاؤں گا. حکومت مجبور بوڑھے کی طرح نہیں ہوتی کہ جوش دکھانے یا رشتہ داری جتانے سے تم کہیں پہنچ سکو. بے وقوف. حجاز اگر ایک ہڈی ہوتا تو تمہارے سامنے ڈال دیتا تاکہ اتنا کینہ توزی اور بکواس نہ کرے. سن گرگٹ کی اولاد، میں معاویہ. تو صرف ایک نام یاد رکھ لے، معاویہ. نہ ابو سفیان کا بیٹا، نہ ہندا کی اولاد. میں وہ معاویہ ہوں جو اپنی ذہنی صلاحیت اور زیدگی سے تم شکست خوردہ بنی امیہ کے لیے پناہ گاہ بنا ہوا ہوں. کیا اس کو جھٹلاؤ گے؟
जाओ किसी सेहरा में जाकर देखो, तुम्हें कोई ऊंट भी चराने के लिए नहीं देगा। गौर से सुनो, सब सुने। अगर आज से हर हुक्म की बेचून चिरा तामील करोगे तो ठीक है, नहीं तो अपने टूटे मकानों में जाओ और कुत्तों के साथ जिंदगी गुजारो। इराक पर हमला करो, हर जानवर और नखलिस्तान, जवान और पीर को आग लगा दो। इस हुकूमत का पहला हुक्म यही है। अगर हिम्मत रखते हो तो अंजाम दो, वरना हमारे पास सदक़े की रोटियां नहीं हैं जो तुम्हें मुफ्त में खिलाएं। यजीद, तलवार की मश्क काफी है, कल से तदबीर की मश्क शुरू होगी।